बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, करंट अफेयर्स यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हिशाम। नाज़रीन, कुछ इंटरनेशनल ख़बरें हैं जो हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे, तो चलें शुरू करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहली खबर ये है कि यूरोपीय यूनियन ने ये तय किया है कि वो ट्रैवलिंग अक्रॉस बॉर्डर की पॉलिसी को थोड़ा नरम करेंगे। वो कोविड की वजह से पॉलिसी तश्कील दी थी कि गैर ज़रूरी तौर पर वो रिस्ट्रिक्शंस लग गई थी, आप ट्रैवल नहीं कर पाते थे, उसमें अब थोड़ी सी नरमी दिखा रहे हैं। और वो तमाम लोग जो मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट हो चुके हैं और उनके पास वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट भी होगा, वो अब यूरोप में ट्रैवल कर सकेंगे जिस तरह प्री कोविड टाइम में हुआ करता था। रिस्ट्रिक्शंस थोड़ी सी नरम कर दी हैं उन्होंने। ब्रुसेल्स में, जो कि बेल्जियम का कैपिटल है, वहाँ पर मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक के सफ़ीरों के दरमियान मुलाकात हुई और उसमें यह तय पाया गया कि अब पॉलिसीज़ को थोड़ा सा नरम कर देना चाहिए, आवाम को थोड़ा सा रिलीफ देना चाहिए, उन्हें थोड़ी सी आज़ादी देनी चाहिए और जो ट्रैवलिंग रिस्ट्रिक्शंस हैं उन पर थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी हमें दिखानी चाहिए। नाज़रीन, इस वक्त यूरोप जो है वो थोड़ा सा अपने आप को कोविड के हिसाब से पॉलिसीज़ में नरमी ला रहा है। वहाँ पर मुख्तलिफ बिजनेसेस जो है वो खुल रहे हैं, रेस्टोरेंट खुल रहे हैं, होटल खुल रहे हैं और सियाती मकामात को खोला जा रहा है और इस तरह से जो है वहाँ पे थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस जो है वो कम होती जा रही हैं, आवाम को थोड़ी सी आज़ादी दी जा रही है। कोविड की वजह से जो उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस थी, जो उनको दबाया गया था, उनको अब थोड़ा सा रिलैक्स किया जा रहा है पूरे यूरोप में। तो इसी वजह से उन्हें जो है वो थोड़ी सी ट्रैवलिंग रिस्ट्रिक्शंस को भी नरम कर दिया है और अब जो है वो ट्रैवलिंग थोड़ी सी आसान कर रहे हैं। उन लोगों के लिए अभी कर रहे हैं जो मुकम्मल तौर पर वैक्सीनेट हो चुके हैं, और जो लोग वैक्सीनेट होते जाएंगे, मुकम्मल तौर पर दोनों डोजेस लग जाएंगे, वो भी जो है वो इस कैटेगरी में आ जाएंगे और फिर वो भी अक्रॉस द यूरोप ट्रैवल कर सकेंगे। इसके अलावा जो उनके कोविड केसेस के हवाले से जो उनकी ग्रीन लिस्ट कैटेगरीज बनाई गई थी मुख्तलिफ ममालिक की, उसमें भी अब थोड़ी सी रिलैक्सेशन दे रहे हैं। पहले 25 केसेस जो 1 लाख लोगों में पाए जाते थे, अगर उससे कम को जो है वो ग्रीन लिस्ट कैटेगरी में शामिल किया जाता था, लेकिन अब उसको बढ़ाकर 75 तक कर दिया गया। यानी कि अगर 1 लाख में से 75 या उससे कम लोग अब अगर वो पॉजिटिव केसेस हैं तो भी उस कंट्री को ग्रीन लिस्ट किया जाएगा और वहाँ के लोगों को जो है वो आज़ादी दी जाएगी, वीज़ा दिया जाएगा। लेकिन अगर 75 से केसेस बढ़ जाते हैं 1 लाख के लोगों के ऊपर जो सैंपल साइज़ है, तो फिर जो है वो रिस्ट्रिक्शंस दोबारा से उस कंट्री पे लग जाएंगी, उसके ऊपर जो है वो ग्रीन लिस्ट से उसको निकाल के पीछे डार्क लिस्ट में डाल दिया जाएगा। तो इस पर भी उनकी मुशावरत हुई है और 25 से बढ़ाकर 75 कर दी गई है। तो ये एक अच्छी खबर है यूरोप के लोगों के लिए कि अब उनके लिए ट्रैवलिंग थोड़ी सी आसान हो जाएगी। आज की दूसरी खबर भी जो है वो यूरोप के हवाले से ही है। जर्मनी का एक एक्सट्रीम राइट ग्रुप प्रिंस यूगन ग्रुप है, जिसने तुर्की के मारूफ टीवी चैनल TRT वर्ल्ड को धमकी लगाई है और उसे एक तरह से थ्रेटन करने की कोशिश की है। प्रिंस यूगन्स नामी ये ग्रुप जो है वो बहुत ही एंटी मुस्लिम है, एंटी इस्लामिक है और इसने वहाँ जर्मनी में बसने वाले मुसलमानों का और वहाँ पर जो इस्लामिक कंट्री का मीडिया है उनका वहाँ पर जीना हराम कर रखा है और उनके लिए ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुश्किल बना दी है। TRT वर्ल्ड के मुताबिक ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ कि उन्हें ये धमकी दी गई है, बल्कि जब से उन्होंने बर्लिन में, जो जर्मनी का दारुल हुकूमत है, वहाँ पर अपना TRT वर्ल्ड का चैनल खोला है जो कि जर्मनी ज़बान में वहाँ पर अपने ख़बरें पहुँचाता है, तो तब से जो है वो उस चैनल को 12 इस ग्रुप की तरफ से वो धमकियाँ मौसूल हो चुकी हैं और इस न्यूज़ एजेंसी ने 12 जो है वो पुलिस को भी इतला दी है, लेकिन पुलिस की जानिब से कोई खातिर ख्वाह किस्म का रिस्पॉन्ड नहीं मिला और कोई ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया गया और ये धमकियाँ जो है वो मुसलसल उनको मिलती जा रही हैं। हाल ही में जो इनको धमकियाँ दी गई हैं TRT वर्ल्ड को, वो इस वजह से दी गई हैं क्योंकि TRT वर्ल्ड इस वक्त सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक चैनल है जो इसराइली बर्बरियत को और इसराइली दहशत गर्दी को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब कर रहा है और उसकी बहुत ज़्यादा कवरेज कर रहा है। जो कुछ इसराइली फोर्सेस और इसराइली हुकूमत जो है वो इस वक्त फ़लस्तीन में, गज़ा की पट्टी में जो कुछ कर रही है, तो इस पर जो सबसे ज़्यादा कवरेज है और बहुत स्ट्रिक्ट स्टांस जो है वो सिर्फ TRT वर्ल्ड की जानिब से ही हमें दिखाई दे रहा है। तो इसको मसले को बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर रहे हैं, इसराइल का चेहरा बेनकाब कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सी मगरबी कुव्वतों का और यूरोपी
ممالک کا جو ہے وہ بھی جو دوگلی پالیسی ہے ان کی منافقانہ رویہ ہے اس کے اوپر بہت زیادہ بات کر رہے ہیں TRT ورلڈ. تو اس وجہ سے جو ہے وہ چونکہ ان کا یہ گروپ جو ہے وہ بہت زیادہ اینٹی مسلم ہے, اینٹی اسلامک ہے, تو وہ اس چیز کو ان سے ہضم نہیں ہو رہی کہ وہ کیوں مسلمانوں کے حقوق کی بات کرتا ہے TRT ورلڈ. تو اس وجہ سے انہوں نے جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ تھریٹن کر رہے ہیں اور اس کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور مطلب تباہ کر دیں گے ہم آپ کا دفتر, ہم آپ کو زندہ نہیں چھوڑیں گے. تو اس وجہ سے ان کو یہ دھمکیاں اس وقت مل رہی ہیں TRT ورلڈ کو. اس کے ساتھ ساتھ TRT ورلڈ نے جرمنی اور پرنس یوگنز گروپس کے حوالے سے یہ انکشاف بھی کیا ہے کہ پچھلے 1.5 سال میں جرمنی کے اندر بہت زیادہ بد امنی بڑھی ہے اور اسلام دشمن اور اسلام مخالف واقعات میں بہت حد تک جو ہے اضافہ ہوا ہے پچھلے 1.5 سال میں, جو کہ کووڈ کا ٹائم تھا. اور اس حوالے سے پولیس نے بھی کوئی خاطر خواہ قسم کا رسپونڈ نہیں کیا اور مسلمانوں کی زندگی وہاں پر بہت زیادہ تنگ کی جا رہی ہے. ان پر جرمنی کی زمین اور انہیں بہت زیادہ ستایا جا رہا ہے. وہاں پر گلیوں میں ان پر حملے ہوتے ہیں, خاص طور پر حجاب پہننے والی خواتین پر حملوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے. تو اس چیز کو بھی TRT ورلڈ نے ہائی لائٹ کیا ہے. تو یہ بہت ہی خوفناک صورتحال ہے اس وقت جرمنی میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے اور وہاں پر کام کرنے والے ٹی وی چینل TRT ورلڈ خاص طور پر اس کے لیے بھی. آج کی تیسری اور آخری خبر جو ہے وہ کولمبیا سے لیتے ہیں. کولمبیا میں مسلسل بہت بڑی تعداد میں مظاہرے جاری ہیں. اس وقت اسٹریٹ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اور مظاہرین اور حکومت کے درمیان معاملات طے نہیں پائے جا سک رہے, جس کی وجہ سے مظاہرے اب چوتھے ہفتے میں داخل ہو چکے ہیں. یعنی پچھلے 4 ہفتوں سے مسلسل وہاں پر مظاہرے چل رہے ہیں کولمبیا میں. ناظرین, واقعہ کچھ یوں ہے کہ حکومت کی جانب سے کچھ نئی پالیسیز متعارف کرائی گئیں جس میں معیشت کے حوالے سے بھی کچھ پالیسیز تھیں اور کچھ ٹیکس ریلیٹڈ کچھ ایسے پوائنٹس تھے جو کہ عوام دشمن تھے, عوام کو پسند نہیں آ رہے تھے. تو اس پر جو ہے عوام میں بہت شدید غم و غصہ پایا گیا کیونکہ پچھلے 1.5 سال سے کووڈ کی وجہ سے ویسے ہی وہاں کی صورتحال بہت زیادہ خراب ہے. ان کی معیشت پوری طرح سے تباہ ہو چکی ہے. وہاں پر بے روزگاری بہت زیادہ بڑھ چکی ہے, وہاں پر مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. تو ان پالیسیز کے بعد جو نئے ٹیکس ریفارمز لا رہی تھی گورنمنٹ, اس کے بعد جو ہے وہ عوام پر بہت زیادہ مزید بوجھ بڑھ جانا تھا اور عوام کو بہت زیادہ اس سے مسائل پیدا ہو جانے تھے. تو اس وجہ سے بہت سی جو وہاں پہ کولمبیا میں جو مختلف بزنس یونینز ہیں, اس کے علاوہ اسٹوڈنٹ یونینز ہیں اور سول سوسائٹیز ہیں, انہوں نے مل کر مشترکہ طور پر ایک نیشنل اسٹرائک کمیٹی تشکیل دی اور جس کی وجہ سے بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہاں پر مظاہرے شروع ہو گئے کولمبیا میں. حکومت نے ہر طرح کی کوشش کر لی ان مظاہروں کو ختم کرنے کی. انہوں نے ڈائلاگ کے تھرو جو ہے ان سے بات چیت کرنا چاہیے لیکن اس طرح سے کوئی مسئلہ ان کا حل نہیں ہوا. پھر انہوں نے پولیس کا اور طاقت کا استعمال کیا لیکن مظاہرین کی تعداد بہت بڑی تھی اور بہت جنون میں تھے وہ کہ پولیس بھی ان کو منتشر کرنے میں ناکام رہی. اس دوران جو ہے وہ تقریباً 15 سے 40 لوگوں کی اموات بھی رپورٹ ہوئیں. تو اس وجہ سے معاملات جو ہے وہ مزید بگڑ گئے. پھر ڈائلاگ بھی جو ہے وہ کام نہیں کر پا رہا. تو اس وجہ سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ وہاں پر بہت بری ہو چکی ہے اس وقت کولمبیا میں اور پہیہ جو ہے وہ پوری طرح سے جام ہو چکا ہے. وہاں کے فائنینس منسٹر کے مطابق کولمبیا کو روزانہ $132 ملین کا نقصان یعنی تقریباً $13 کروڑ کا نقصان ہر روز کولمبیا کو اٹھانا پڑ رہا ہے اس پہیہ جام احتجاج کی وجہ سے. تو یہ کولمبیا کے لیے بہت زیادہ تشویشناک صورتحال ہے اور ان ٹیکس ریفارمز کی وجہ سے جو مظاہرے ہو رہے ہیں تو اس کی وجہ سے الٹا جو ہے وہ معیشت ان کی اور تباہ ہوتی جا رہی ہے. اور یہی خبر ہے کولمبیا سے کہ مظاہرے اب چوتھے ہفتے میں داخل ہو چکے ہیں اور یہ رکنے کا نام نہیں لے رہے اور ان کو روکا بھی نہیں جا پا رہا. تو ناظرین, آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. آپ اس بارے میں اپنا کچھ فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں یا آپ کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان اور دنیا بھر سے مزید تازہ ترین ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کرنٹ افیئرز یوٹیوب چینل.